तू रहीम है, तू करीम है, तेरी जात सबसे अजीम है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज हम गीबत के ताल्लुक से पढ़ेंगे कि गीबत क्या है और गीबत किसे कहते हैं। एक मरतबा हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रवायत में आता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन फरमाया सहाबा से कि क्या तुम जानते हो गीबत किसको कहते हैं। तो सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अर्ज़ किया कि अल्लाह और उसके रसूल ही को ज़्यादा इल्म है, यानी हम नहीं जानते हैं नबी अल्लाह। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा अपने किसी भाई के का इस तरह से जिक्र करना जिससे उसको नागवारी गुजर होती हो, यानी उसे बुरा लगे अगर तुम उसके बारे में इस तरह जिक्र करो। तो सहाबा में से किसी ने कहा कि ये नबी अल्लाह, अगर मैं अपने भाई की कोई ऐसी बुराई जिक्र करूं जो सच में उसमें मौजूद है तो क्या वो भी गीबत है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया जानते हो। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया गीबत तो जब ही होगी ना जब कि वो बुराई उसमें मौजूद हो, और अगर उसमें वो बुराई मौजूद नहीं है और गीबत जो है मतलब वो है नहीं, वो आदमी वहाँ मौजूद, उस आदमी के अंदर वो बुराई मौजूद नहीं है, तो वो गीबत ही नहीं हुई। फिर तो वो क्या हुआ, बुहतान हुआ ना, इल्ज़ाम हुआ। और जो गीबत से भी ज़्यादा सख्त गुनाह है किसी पे इल्ज़ाम लगाना, समझ रहे। इसी तरह से एक रवायत में ये भी आता है, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि जब अल्लाह के नबी को मेराज हुई तो मलाए आला का जो ये सफ़र था मेराज का, आसमानों पर अल्लाह के नबी को ले जाया गया ना, मेराज हुई। तो अल्लाह के नबी फरमाने लगे कि अल्लाह के नबी फरमाते कि मेरा जिक्र गुजर जो है कुछ ऐसे लोगों पर हुआ जिनके नाखून सुर्ख तांबे के से थे, जिनसे वो अपने चेहरों को और अपने सीने को नोच कर जख्मी कर रहे थे। अल्लाह अकबर। ये तस्वुर कितना भयानक है, समझ रहे आप लोग कि किन लोगों को देखा अल्लाह के नबी ने, कुछ ऐसे लोग जिनके नाखून सुर्ख यानी लाल कलर के तांबे के थे। तो कितने डेंजर नहीं लग रहे होंगे वो लोग, समझ रहे। और वो अपने चेहरों को और अपने सीनों को नोच रहे थे और जख्मी कर रहे थे। तो अल्लाह के नबी फरमाते कि मैंने जिब्रील अमीन से पूछा कि ये कौन लोग हैं जो इतने सख्त अजाब में मुब्तला हैं, इस तरह अपने आप को नोच रहे हैं। अल्लाह। तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने, जिब्रील अमीन ने फरमाया कि ये वो लोग हैं जो जिंदगी में लोगों का गोश्त खाया करते थे, यानी अल्लाह के बंदों की ग़ीबतें किया करते थे और उनकी आबरूओं से खेलते थे, यानी उनकी बदनामी करते, बेइज्जती करते थे। उनकी आबरूओं से खेलते थे यानी उनकी बेइज्जती करते थे लोगों में उनकी ग़ीबतों को बयान करके। अल्लाह, कितना सख्त गुनाह है और कैसी सोचने वाली बात है कि इतना गीबत का कितना बड़ा गुनाह है। अब हम दिन भर में देखें कि हमारी ज़ुबान से कि किसी के लिए गीबत निकलती है, किसने क्या किया, इसने ये किया, उसने वो किया, वो शख्स जो मौजूद नहीं, हम कहते हैं कि हाँ मैं उसके सामने भी बोल लूँगी। हमारे अगर अंदर हिम्मत है ना कि हम उसके सामने भी वो गीबत करें, ठीक है, हम उसके सामने भी उसको कहते हैं कि तू कामचोर है। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ कि तुम तो कामचोर हो, कोई काम वाम करती नहीं हो। हमने उसके सामने क्या, ठीक है, उसने बर्दाश्त कर लिया कि भाई मेरी बहन है, मेरी फूफी है, मेरी चाची है, मेरी अम्मी है जो मुझे मेरे मुंह पे कामचोर कह रही है, मुझे हंसकर टाल दिया उसने। लेकिन अगर उसको जब ये मालूम पड़ेगा कि मेरे पीठ पीछे मेरी चची ने, मेरी खाला ने, मेरी फूफी ने, मेरी दोस्त ने या मेरी फला पड़ोसी ने मुझे कामचोर कहा है फला के पास बैठकर, तो क्या उसे बुरा नहीं लगेगा? बुरा लगेगा। बाज लोगों को देखा गया है कि अगर वो गीबत करते हैं और उन्हें कहा जाए कि भाई इस तरह से ना कहो किसी के बारे में, तो फिर वो कहते हैं कि हाँ हाँ हम तो उसके मुंह पे भी बोल देते हैं ये बात, इसमें क्या कह वो है, ये गीबत नहीं हुई, हम तो उसके मुंह पे भी बोलने की हिम्मत रखते हैं, तो फिर हम इस तरह कहते हैं, समझ रहे हैं। तो ये तो गीबत हुई,
اور اگرچہ ہم ہمت رکھتے ہیں اس کے منہ پر بولنے کی، لیکن اسے اس کے پیٹ پیچھے پتا چلے گا تو کتنی بری بات ہو جائے گی. تو ہمیں اپنے معاشرے کو درست کرنا ہے، اپنے معاشرے میں بگاڑ نہ ہو، خرابی نہ ہو. اور ایک چیز ہے جو بہت ضروری سمجھنے والی ہے معاشرے کو بنانے کے لیے، یہ کہ ہم اپنے گھر میں بیٹھ کر کسی کے بھی بارے میں غیبت کرتے ہیں، سمجھ رہے ہیں، چاہے وہ ہماری دیورانی ہو، چاہے وہ ہماری جٹھانی ہو، چاہے وہ ہماری ننند ہو، چاہے وہ ہماری پڑوسی ہو، یا کوئی بھی ہو XYZ. تو اس سے ہمارے بچوں کے اندر بھی وہ چیزیں آتی ہیں، سمجھ رہے ہیں. ہمارے بچے بھی سنتے ہیں، وہ بھی اس چیز کو لیتے ہیں اپنے اندر کہ یہ غیبت ہے. تو یہ غیبت جو ہمارے بچے بھی اپنے اندر لے رہے تو ان کے اندر بھی یہ خباثت اور برائی ان کے اندر بھی آئے گی. اور یاد رکھیں، ہر چیز کی، ہر خیر میں، جو بھی ہم خیر کا کام کرتے ہیں اس میں نورانیت ہے. اس کے انوار اور برکات جہاں بھی وہ کر رہا ہے اسے بھی ملیں گے، اس کی نسلوں کو بھی ملیں گے، اور اس کے اعتراف والوں کو بھی ملیں گے. اور ہر شر میں خرابی ہے، ہر برائی میں شر ہے، ہر برائی میں نحوست ہے. تو جو بھی ہم کام کرتے ہیں، چاہے وہ غیبت ہے، چاہے وہ لوگوں کو تانے دینا ہے، چاہے وہ لوگوں کے پیٹ پیچھے برائی کرنا ہے یا الزام لگانا ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ اس کی نحوستیں ہوگی، وہ ہماری زندگی پہ آئے گی، سمجھ رہے ہیں، ہمارے بچوں پر آئے گی، ہمارے گھر پر آئے گی، جس سے ہم نیک عمل کرنے میں آگے نہیں بڑھ پائیں گے. کیوں ایسا ہوتا ہے کہ بندہ نیک عمل زیادہ نہیں کر پاتا؟ وجہ یہ کہ وہ یہ ساری چیزوں میں ملوث ہے. تو ہم انشاءاللہ آج سے اور ابھی سے یہ نیت کریں کہ ہم اپنے اندر سے یہ عادت نکالیں گے. تصور کریں، اللہ کے نبی نے ہمیں کتنی بڑی بات بتلا کر گئے کہ قیامت کے دن اللہ کے نبی نے معراج میں ان لوگوں کو دیکھا. اور وہ کون لوگ تھے؟ غیبت کرنے والے، جو اپنے چہروں کو نوچ رہے تھے اللہ، اور اپنے سینوں کو نوچ رہے تھے، زخمی کر رہے تھے. تو کتنا ڈراؤنا ہے یہ تصور جو اللہ کے نبی نے ہمیں بتایا ہے کہ اس طرح اللہ کے نبی نے دیکھا. یہ سن کر بھی کتنا ہیبت ناک لگ رہا ہے. تو اللہ کے نبی نے دیکھا تو کیسے اللہ کے نبی نے اس کو دیکھا کہ اس طرح سے ہو رہا ہے، سمجھ رہے. آج اگر کوئی بچہ کہیں کھجاتا ہے یا کسی اس کو زخم ہوا، اس کو ایچنگ کرتا ہے تو ہم اس کے ہاتھ کو اٹھاتے، بھائی ایچنگ مت کرو، یہ زخم ہوا یہاں پر اور تمہیں چوٹ لگے گی. اس کو دیکھ کے ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، نا وہاں مت تم ٹچ کرو اور زخم بڑھ جائے گا. تو آپ سوچیں کہ وہ کیسا منظر ہوگا. اللہ کو کتنا سخت ناگوار گزر رہی ہے یہ بات کہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح سے اسے عذاب ملے گا. تو اللہ کے نبی کو اللہ رب العزت نے کچھ چیزیں بتلائیں، معراج میں دکھلائیں، یہ ہمیں سبق سکھانے کے لیے، یہ ہمیں بتلانے کے لیے دیکھو اللہ تعالیٰ یہ سارے گناہ اللہ کو کتنے ناپسند اور ناگوار ہیں، اور ہمیں ان سے رکنا اور بچنا ہے. تو انشاءاللہ ہم اس چیز کی فکر کریں اور اپنے گھر والوں کو بھی اس چیز کی تعلیم دیں. بات تو بہت لمبی ہے اور بہت گہری ہے، بتانے کے لیے تو بہت کچھ ہے، وقت اتنا کم ہے. انشاءاللہ وقتاً فوقتاً آپ لوگوں کو بتایا جائے گا کہ کس طرح سے ہمیں نبوی ماحول کو وجود میں لانا ہے اور کس طرح سے کس برائی سے بچنا ہے انشاءاللہ. تو بس آج سے ہم اپنے اوپر نظر رکھیں، واچ کریں کہ کہیں ہماری زبان سے کسی کی برائی تو نہیں نکل رہی اس کے پیٹ پیچھے. انشاءاللہ آپ اور میں اس چیز پر دھیان دیں تاکہ اللہ کو ہم پر پیار آ جائے. جب ہم نیکی کے